हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। रात की खामोशी में कहानियाँ जब सांस लेने लगे तो समझ जाएं कि आप अकेले नहीं हैं। आज जो कहानी आप सुनने जा रहे हैं वो आम हॉरर स्टोरी नहीं, ये एक दरवाजे की कहानी है। मगर वो दरवाज़ा बाहर नहीं खुलता, वो अंदर खुलता है। और जब एक दरवाज़ा अंधेरे के अंदर खुले तो फिर जो अंदर जाता है वापस नहीं आता। अपने कमरे की लाइट मद्धम कर लीजिए, अपने ही दरवाजे की तरफ एक बार देख लीजिए, क्योंकि ये कहानी है अंधेरे का दरवाज़ा। चलिए देर नहीं करते, आज की अपनी हॉरर स्टोरी स्टार्ट करते हैं। आलिया ने हमेशा से अंधेरों से डर महसूस किया था, मगर वो इस डर का कभी इजहार नहीं करती थी। वो समझती थी कि खौफ कमज़ोरी है और कमज़ोरी को लोग हमेशा इस्तेमाल करते हैं। मगर जब इसकी हाला का इंतकाल हुआ और इसे एक पुराना सा घर विरासत में मिला, तो शायद किस्मत ने खुद इसके सामने एक ऐसा इम्तहान रख दिया जो इसने कभी सोचा भी ना था। ये घर मोरा हाउस कहलाता था। मोहल्ले वाले इसे अजीब नज़रों से देखते थे। कुछ लोग इसे मनहूस कहते, कुछ कहते यहाँ साए रहते हैं, और कुछ लोग तो घर के करीब से गुजरना भी पसंद नहीं करते थे। आलिया ने इन सब बातों को मजाक समझकर झटक दिया। इसने सोचा मोहल्ले वाले वही पुरानी गप्पे, हाला भी तो अकेली रहती थी। कुछ नहीं हुआ इन्हें, लेकिन ये सोच इससे ज्यादा दिनों तक बचा ना सकी। जब आलिया पहली बार घर में दाखिल हुई तो इसे अजीब सा बोझ महसूस हुआ, जैसे घर में मौजूद हवा इसके आने पर खुश नहीं थी। घर में एक अजीब सन्नाटा था, ऐसा सन्नाटा जो आम खामोशी जैसा नहीं होता, बल्कि ऐसा जैसे कुछ सुनता हो, देखता हो। घर में एक खास कमरा था, हाला ने जिसके बारे में सिर्फ एक बात कही थी, आलिया उस कमरे में मत जाना, वहाँ एक दरवाज़ा है जो खुद नहीं खुलता, खुलवाया जाता है। आलिया ने यह बात सुनकर हंसते हुए पूछा था, हाला भला दरवाज़ा भी खुलवाया जाता है? हाला के चेहरे पर अजीब खौफ नजर आया था। हाँ, वही दरवाज़ा है जहाँ से सब कुछ शुरू हुआ था और ख़त्म भी। वो कमरा जिंदा है। आलिया ने इस बात को बुढ़ापे का वहम समझकर भुला दिया था, मगर आज जब वो खुद वही खड़ी थी इस कमरे के सामने, तो इसके दिल में अजीब सी घबराहट होने लगी। कमरे का दरवाज़ा पुराना था, लकड़ी फटी हुई थी, अंदर गुप अंधेरा, और कमरे के आहर में एक दूसरा दरवाज़ा, वो दरवाज़ा जिसकी वजह से हाला ने हमेशा खौफ में ज़िंदगी गुजारी। वो दरवाज़ा काले रंग का था, जैसे अंधेरे की चादर ओढ़े बैठा हो। रात के तकरीबन 1 बजे आलिया नींद में थी जब अचानक इसे अजीब सी थप-थप की आवाज़ सुनाई दी। पहले इसने कान लपेटे, मगर आवाज़ रुकने के बजाय वो और वाज़िया होती गई, जैसे किसी ने आहिस्ता आहिस्ता अंदर से दरवाजे पर हाथ मारे हों। आलिया फौरन उठ बैठी, शायद बाहर से कोई होगा, मगर जब वो इस कमरे के करीब पहुंची तो आवाज़ बिल्कुल वाज़िया थी। आवाज़ दरवाजे के अंदर से आ रही थी। इसने कान करीब किया और अंदर से धीमी अजीब सी टूटी हुई आवाज़ आई, आलिया। इसका दिल रुक गया। ये आवाज़ हाला की आवाज़ थी। हाला, आप अंदर हैं? आवाज़ दोबारा आई, इस बार ज़्यादा करीब। मैं बहुत देर से इंतज़ार में हूँ। आलिया पीछे हट गई। सामने कोई नहीं था, मगर आवाज़ साफ थी। फिर अंदर से अजीब सी गर्ज, जैसे कोई नाखून दरवाजे पर रगड़ रहा हो। दरवाज़ा खोलो आलिया, मुझे रोशनी नहीं मिलती। ये जुमला सुनकर आलिया के कदम कांप के।
حالہ روشنی سے ڈرنے والی نہیں تھی، وہ صرف ایک بات پر اعتبار کرتی تھی، یہ دروازہ روشنی نہیں چاہتا، یہ اندھیرا کھینچتا ہے۔ عالیہ اگلے دن سارا دن پریشان رہی۔ محلے کی ایک بوڑھی عورت نے کہا، بیٹا مورا ہاؤس میں دروازے نہیں بولتے، وہ کھاتے ہیں۔ عالیہ نے ڈر چھپاتے ہوئے ہنسنے کی کوشش کی، مگر رات ہوتے ہی پھر وہی آواز آئی۔ عالیہ نے خود کو روکا، مگر آواز کے ساتھ اس بار ایک سانس بھی سنائی دی، بھاری سرد، کسی انسان کی نہیں۔ پھر اندر سے آواز آئی، عالیہ دروازہ کھولو۔ حالہ آپ ہے۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر آواز بدل گئی، اتنی ڈراؤنی کہ انسان کا خون جم جائے۔ میں حالہ نہیں ہوں۔ عالیہ کے پیروں سے زمین نکل گئی۔ آواز آگے بولی، مگر وہ بھی یہی ہے میرے پاس۔ دروازہ زور زور سے ہلنے لگا۔ عالیہ نے چیختے ہوئے دروازے کو پکڑ کر روکا، مگر اندر سے کوئی ایسی طاقت تھی جیسے کوئی اندھیرے کا سیلاب باہر کو آنے کو تیار ہو۔ دروازہ کھولنے ہی والا تھا کہ اچانک سب خاموش ہو گیا۔ صرف ایک جملہ آہستہ سا کمرے کے اندر سے آیا، کل میں خود آؤں گا۔ عالیہ نے وہ کمرہ دن میں تالا لگا دیا تھا، مگر رات ہوتے ہی تالا خود بخود کھل گیا، عجیب سی ہلکی سی آواز کے ساتھ۔ کمرے کی لائٹ خود بند ہو گئی۔ اندھیرے میں وہی آواز آئی، ٹک ٹک کی، عالیہ مجھے باہر نکالو۔ دروازہ آہستہ آہستہ میلی آواز کے ساتھ خود کھلنے لگا۔ عالیہ نے پیچھے ہٹ کر فون سے لائٹ جلائی، لائٹ فوراً بجھ گئی۔ اندر سے کسی کے 2 پاؤں فرش پر رگڑتے ہوئے باہر آتے محسوس ہوئے۔ عالیہ نے کانپتی آواز میں پوچھا، تم کون ہو؟ پہلے خاموشی، پھر جواب آیا، میں وہ ہوں جو اس دروازے کے پار ہے اور جسے تم نے 3 راتوں سے جگایا ہے۔ مجھے کیا چاہیے تمہیں؟ عالیہ چیخی، صرف ایک چیز، کیا؟ تمہاری جگہ۔ اسی لمحے کمرہ اندھیرے میں ڈوب گیا۔ ایک سرد ہاتھ نے عالیہ کی کلائی پکڑی اور اتنی ٹھنڈا تھا جیسے برف میں رکھا گیا ہو۔ عالیہ زور سے چیخی، اندھیرے نے اسے کھینچ لیا۔ اگلے دن محلے والوں نے شور سنا تو گھر میں گھسے۔ کمرے میں صرف ایک دروازہ تھا، مکمل طور پر کھلا ہوا۔ اندر کچھ بھی نہیں تھا، نہ فرش، نہ دیواریں، کچھ بھی، صرف بے حد گہری تاریکی، ایسی تاریکی جو دیکھنے والی نہیں بلکہ کھینچنے والی تھی۔ فرش پر عالیہ کا موبائل گرا تھا، اس میں آخری ریکارڈنگ چل رہی تھی، کوئی ہے دروازہ بند کر دو، یہ کمرہ نہیں راستہ ہے، مجھے کھینچ رہا ہے۔ میں پھر آواز اچانک بند ہو گئی، پھر ایک سرگوشی آتی ہے، ایک رہ گئی ہے، دروازہ پھر کھلے گا۔ دوستو، کچھ دروازے کبھی نہیں کھولنے چاہیے۔ عالیہ نے سوچا وہ آوازیں وہم ہوں گی، مگر وہم نہیں تھے۔ وہ دروازہ آج بھی کھلتا ہے، اس گھر میں آج بھی کوئی نہیں رہتا، لیکن رات کو ایک ہلکی سی دستک باہر تک سنائی دیتی ہے، تھپ تھپ کی، اور ایک آواز جو شاید اب عالیہ کی کہتی ہے، کیا کوئی ہے باہر؟ اگلی کہانی تک اپنا دروازہ بند رکھیے گا اور روشنی کبھی مت بند کیجیے گا۔ اور ہاں، جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ انشاءاللہ میں ایسی زبردست ہارر سٹوری لے کر دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنے ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔